मदीना मुनव्वरा के नवाही इलाके में लंबी वादियां, पथरीली ज़मीनें और दूर तक फैले रेगिस्तान से मिलती मटेली हवा एक अजीब सी खामोशी का मंजर बना रही थी। नईम बिन सालिम इन्हीं वादियों के बीच रहता था। उसका घर कच्ची ईंटों का बना हुआ और छत खजूर की शाखों से ढकी हुई थी। उसके वालिद कई साल पहले वफात पा चुके थे। माँ बीमार रहती थी। छोटी बहन अभी 8 साल की थी। नईम का हाथ और उसकी मेहनत ही घर का वाहिद सहारा थी। वो सुबह फजर के बाद ही अपनी लाठी, पानी की मशक और रोटी के चंद टुकड़े साथ लेकर बकरियों के रेवड़ के साथ सहरा की तरफ निकल जाता। ये बकरियां उसकी अपनी नहीं थी, ये एक अमीर ताजिर अबू अल अब्बास की थी। नईम सारा दिन धूप में रहता, कांटेदार झाड़ियों से बचाता, हर बकरी पर नजर रखता और कभी कभी घास ढूंढने के लिए मीलों तक पैदल चलता। उसे हर हफ्ते मामूली सी मजदूरी मिलती, सिर्फ चंद ही दिरहम। ये मजदूरी कम थी, लेकिन नईम ने कभी शिकायत नहीं की। वो जानता था कि अमानत की हिफाजत रोजी बढ़ाती है, हराम रिज़्क कभी बरकत नहीं लाता। एक दिन अबू अल अब्बास बकरियों को देखने के लिए आया। सख्त धूप में नईम को खड़ा देखा। वो किसी बकरी के जख्म पर पट्टी बांध रहा था। अबू अल अब्बास ने तंजिया मुस्कुराकर कहा, ये तुम इतनी मेहनत क्यों करते हो? ये बकरियां तुम्हारी तो नहीं? नईम ने अदब से कहा, हाँ, ये बकरियां मेरी नहीं हैं, लेकिन मेरे पास ये अमानत है, तो मैं इनका मुहाफिज हूँ। अबू अल अब्बास बोला, चलो एक बात सुनो, अगर तुम एक बकरी बेच दो और मुझे पता भी ना चले। तो नईम के चेहरे पर हैरत और गुस्से वाला मिला जुला तासर आया और उसने बोला कि मैं भूखा रह जाऊंगा, मगर अमानत में खयानत नहीं करूंगा। जो मेरा नहीं, मैं उसे अपने घर कैसे ले आऊं? अबू अल अब्बास ने बेपरवाह अंदाज में हाथ हिलाया और बोला, तुम जैसे लोग दुनिया में कामयाब नहीं होते। जिंदगी चालाकों की है, सच्चों की नहीं। नईम खामोश रहा, लेकिन उसके दिल में दर्द की चुभन जरूर हुई। चंद दिन बाद मदीना के पहाड़ों में अचानक घन गरज के साथ बारिश शुरू हो गई। हवा तेज थी, बादल नीचे उतर आए थे और रेत हवा में उड़ रही थी। नईम ने घबराकर बकरियों को इकट्ठा किया, लेकिन फिर पहाड़ से एक बड़ा पत्थर लड़क आया और जोर से टकराया। देखते ही देखते एक बकरी जख्मी हो गई और जान से मर गई। नईम के हाथ कांपने लगे। बारिश रुकी तो उसने मुर्दा बकरी को किनारे पर रखा और देर तक बैठकर सोचता रहा। मालिक तो यकीन नहीं करेगा, कहेगा मैंने गफलत की है, ये जानबूझकर मार दी। उसके दिल में शदीद खौफ था, लेकिन उसने खुद से कहा, सच्चाई मुश्किल हो सकती है, लेकिन झूठ का दिल पर बोझ बन जाना ये अच्छा नहीं, मैं सच ही कहूँगा। अगले ही दिन नईम डरते डरते अबू अल अब्बास के घर पहुंचा और बोला कि एक बकरी बारिश में जख्मी होकर मर गई। मैंने पूरी कोशिश की, लेकिन उसे बचा न सका। अबू अल अब्बास ने चीख कर कहा, इसमें गलती तुम्हारी है, तुमने ठीक तरह से देखा नहीं होगा, मेरा नुकसान तुम ही पूरा करोगे। एक बकरी की कीमत 200 दिरहम है, कल तक इसका इंतजाम करो। नईम के चेहरे से रंग उड़ गया। उसने बोला, मालिक मेरे पास तो 200 दिरहम नहीं है, मैं कैसे दूं? तो मालिक ने कहा, या तो पैसे दो या फिर काम छोड़ दो। नईम ने कहा कि मैं जुल्म का बोझ नहीं उठा सकता, मैं काम छोड़ता हूँ। वो दरवाजे से बाहर निकला और धूप में खड़ा होकर गहरी सांस लेने लगा। उसे लगा उसके पांव से जमीन खिसक गई हो। उसी दिन दोपहर को मदीना के अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु इलाके के हालात देखने के लिए निकले थे। साथियों के साथ चलते हुए उन्होंने एक नौजवान को जेरे साया बैठे हुए रोते देखा।
تو پوچھا کہ تم کیوں رو رہے ہو؟ نعیم نے شرماتے ہوئے سارا واقعہ سچ سچ بتا دیا۔ حضرت عمر خاموشی سے سنتے رہے اور پھر بولے، تم نے سچ بولنے کی وجہ سے اپنا روزگار کھو دیا۔ نعیم نے سر جھکا کر کہا، جی لیکن میں جھوٹ نہیں بول سکتا تھا۔ حضرت عمر نے فوراً ابو العباس کو بلایا اور پوچھا کہ یہ نوجوان تمہارے پاس کام کرتا تھا؟ تو اس نے بولا، جی کرتا تھا۔ حضرت عمر نے پوچھا، کیا اس نے کبھی چوری کی یا کبھی امانت میں خیانت کی؟ تو اس نے کہا، نہیں امیر المومنین، یہ تو بہت سیدھا لڑکا ہے، لیکن اس کے ہاتھ سے میری ایک بکری مر گئی ہے۔ حضرت عمر نے سخت آواز میں فرمایا، قدرتی حادثے کو مزدور کا جرم کیسے بنا رہے ہو؟ اسلام میں مزدور پر ظلم حرام ہے۔ ابو العباس چپ ہو گیا۔ حضرت عمر نے فیصلہ سنا دیا کہ جس وقت بکری مری اس وقت اللہ کی طرف سے آزمائش تھی، نہ کہ اس کا قصور، لہذا نعیم پر الزام ختم ہوا اور تم اپنی بے انصافی پر اس سے معافی مانگو گے۔ ابو العباس نے شرمندگی کے ساتھ کہا، نعیم مجھے معاف کر دو، میں غلط تھا۔ حضرت عمر نے نعیم کو اپنے پاس بلایا اور کہا، بیٹا تمہاری سچائی کی قیمت صرف یہ نہیں کہ تم بے قصور ہو، بلکہ ہم چاہتے ہیں کہ تم دوسروں کے لیے مثال بنو۔ حضرت عمر نے نعیم کو اپنے پاس بلایا اور کہا، بیٹا تمہاری سچائی کی قیمت صرف یہ نہیں کہ تم بے قصور ہو، بلکہ ہم چاہتے ہیں کہ تم دوسروں کے لیے مثال بنو۔ آج سے تم شہر کے سارے چرواہوں کے نگران ہو، کوئی ان پر ظلم نہیں کرے گا، تم انصاف کرو گے اور بیت المال سے تمہیں بہترین مزدوری ملے گی۔ نعیم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور بولا، امیر المومنین میں تو ایک عام سا چرواہا تھا۔ حضرت عمر نے مسکرا کر کہا، سچائی انسان کو وہ مقام دیتی ہے جو نسب، دولت اور طاقت نہیں دے سکتی۔ چند ماہ بعد وہی ابو العباس نعیم کے گھر آیا۔ اس کے ہاتھ میں کھجوروں کی ٹوکری تھی اور چہرے پر نرمی۔ نعیم تم نے میری آنکھیں کھول دی، میں لالچی تھا، سخت دل تھا، لیکن تمہاری ایمانداری سے میرے اندر بدلاؤ آیا، اب میں کسی مزدور سے زیادتی نہیں کروں گا۔ نعیم نے مسکرا کر کہا، اگر دل میں خوف خدا ہو تو انسان خود بخود بدل جاتا ہے۔ میں نے تو سچائی کو تھاما تھا، بدلاؤ اللہ نے کیا۔ نعیم بن سالم آج بھی مدینہ کے چند مشہور امانت دار چرواہوں کی فہرست میں شامل ہے۔ اس کی کہانی لوگ اپنے بچوں کو سناتے ہیں۔ سچ کبھی ضائع نہیں ہوتا۔ اللہ سچے انسان کے لیے راستے کھولتا ہے جن کا وہ خود بھی تصور نہیں کر سکتا۔